बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन ग्रामी, मेरा नाम है नवाज़ महल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। काफ़ी दिनों के बाद आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर हो रहा हूँ एक नई वीडियो के साथ। कुछ निजी किस्म की मसरूफियात थी तो जिसकी वजह से काफ़ी दिनों से गैर हाज़िरी रही, और मेरे दोस्त अहबाब, मेरे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन जो हैं वो व्हाट्सएप के ज़रिए मुझसे दरियाफ़्त करते रहे कि नवाज़ साहब कोई खैरियत है, तबीयत आपकी ठीक है। तो फिर मैं उनको इनफरादी तौर पर जवाब भी देता रहा। तो आज कुछ मसरूफियात हल्की हुई हैं, काफ़ी काम ख़त्म हो गया है, तो इसलिए आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर हुआ हूँ। इंशाअल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा। आज की इस वीडियो में जो हुकूमत पाकिस्तान ने एक पे एंड पेंशन कमीशन कायम किया हुआ था, तो अखबारात के ज़रिए जो है उसकी रिपोर्ट के कुछ मंदरजात जो है ना वो मंजर आम पर आए हैं, जो मैं आपकी खिदमत में शेयर करना चाह रहा हूँ। तो सबसे पहले तो ये है कि पी एंड पेंशन कमीशन ने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे के लिए सैलरी सर्वे कराने की सिफारिश की है। अब ये सैलरी सर्वे क्या होता है? नाज़रीन ग्रामी, सैलरी सर्वे एक टूल होता है जिसके ज़रिए मुलाजमीन की तनख्वाहों और अलाउंसेस में उसका जो है ना वो जायज़ा लिया जाता है। उसके लिए किसी थर्ड पार्टी या कंपनी की खिदमत हासिल की जाती हैं जो मुलाजमीन का डेटा इकट्ठा करती है और फिर हुकूमत को मुलाजमीन की तनख्वाहों और अलाउंसेस में जो तफावत पाया जाता है या इजाफ़ा करना मकसूद होता है, तो उस बाबत जो है ना वो कोई ना कोई रिपोर्ट पेश की जाती है। तो कमीशन ने मुलाजमीन को मिलने वाले तमाम एडहाक अलाउंसेस तनख्वाहों में ज़म करने की सिफारिश की है। हाउस रेंट अलाउंस, कन्वेंस अलाउंस, नाइट अलाउंस, दफातर में लेट आवर्स तक बैठकर काम करने का जो अलाउंस होता है, मिलिट्री अलाउंस और दीगर अलाउंसेस हैं, इन तमाम अलाउंसेस में इजाफ़ा करने के साथ साथ नया पी एंड पेंशन सिस्टम जो है ना वो मुतारिफ़ करवाने की तजवीज़ दी है हुकूमत को पी एंड पेंशन कमीशन ने। हाउस रेंट अलाउंस समेत दीगर मुंजमद जो फ्रीज अलाउंसेस हैं उनको भी बहाल करने की तजवीज़ दी गई है, जबकि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों की रीस्ट्रक्चरिंग की तजवीज़ ज़ेर गौर है। मुख्तलिफ महकमों के मुलाजमीन की तनख्वाहों में पाया जाने वाला जो फ़र्क है, तफावत है, और जिसके लिए मुलाजमीन वक्तन फ़वक्तन एहतजाज भी करते रहते हैं, तो उसको यकसां पे सिस्टम के तहत लाने की तजवीज़ दी गई है, जबकि गैर ज़रूरी असामियाँ जो हैं वो ख़त्म करके सरप्लस मुलाजमीन को उन महकमों में मुंतकिल करने की तजवीज़ भी ज़ेर गौर है। और इसके अलावा जहाँ अफरादी क़ुव्वत की कमी है, मुलाजमीन की कमी है और नए मुलाजमीन की भर्ती जो है वो डिफ़ाइन बेनिफिट सिस्टम की बजाय नए निज़ाम के तहत भर्ती किए जाने की उन्होंने तजवीज़ दी है। और पेंशन बिल जो है ना, सबसे बड़ा जो मसला है हुकूमत को दरपेश, पेंशन बिल के बढ़ते हुए बोझ को कौमी ख़जाने के लिए नाकाबिले बर्दाश्त करार दे दिया गया है, और पे एंड पेंशन कमीशन ने नया पेंशन सिस्टम लाने की तजवीज़ दी है, जिसके तहत एक कौमी पेंशन फ़ंड, नेशनल पेंशन फ़ंड कायम किया जाएगा और नए भर्ती होने वाले मुलाजमीन के साथ इस नए सिस्टम के तहत मुआहदा किया जाएगा और रिटायरमेंट के मौका पर उनकी मुलाजमत के कंट्रैक्ट के मुताबिक जो कम्यूटेशन बनेगी, जिसको आप ग्रेजुएटी कहते हैं, वो मिलेगी, और बाद में इसी पेंशन फ़ंड से उन्हें माहाना पेंशन जो है ना वो मिलती रहेगी, ताकि मुल्की ख़जाने के जो लेजर पर बोझ है पेंशन बिल का वो हट जाए और पेंशन की अदायगी से हुकूमत का कोई ताल्लुक़ न रहे। तो ये तजवीज़ ज़ेर गौर है और पे एंड पेंशन कमीशन ने ये सिफारिश की है हुकूमत को। एक और तजवीज़ के मुताबिक जो मुलाजमीन पहले से डीबी सिस्टम के तहत काम कर रहे हैं और वो मौजूदा निज़ाम के तहत ही तनख्वाहें और पेंशन लेते रहेंगे। वक्त के साथ साथ हुकूमत का पेंशन बिल जो है ना वो ख़त्म हो जाएगा और इसके अलावा मुलाजमीन को मिलने वाला मेडिकल अलाउंस ख़त्म करके उसकी जगह हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम जो है ना वो मुतारिफ़ करवाने की तजवीज़ दी गई है हुकूमत को। यानी मेडिकल अलाउंस जो छोटे मुलाजमीन को 1500, 2000 या इतना ही मिलता है, तो इसकी बजाय ये ख़त्म कर दिया जाएगा और इसकी बजाय हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम ये मुतारिफ़ करवाने की तजवीज़ दी गई है।
اس کے علاوہ پے اینڈ پینشن کمیشن جو ہے اس کی حتمی سفارشات جو ہے نا وہ تیار کرنے کے لیے 13 جون کو پے اینڈ پینشن کمیشن کا ایک اعلیٰ سطحی اجلاس طلب کیا گیا ہے، جس میں پے اینڈ پینشن کمیشن اپنی سفارشات کو حتمی شکل دے گا۔ تاہم ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ آئندہ مالی سال کہ وفاقی بجٹ، یہ جو ابھی بجٹ پیش ہونا ہے آج یا کل ہو جائے گا، اس میں پے اینڈ پینشن کمیشن کی تمام سفارشات پر عمل درآمد ممکن نہیں ہو سکے گا، اور اس لیے عین ممکن ہے کہ اگلے بجٹ میں 2023 کا جو بجٹ آئے گا اس میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں ایڈہاک ریلیف کی مد میں اضافہ کیا جائے گا، اور کیونکہ سیلری سروے کرانے کے لیے بھی وقت درکار ہوگا۔ تو اس کے علاوہ ایک تجویز یہ بھی زیر غور ہے کہ اگر حکومت پے اینڈ پینشن سسٹم درست کرنا چاہتی ہے تو کمیشن کی تمام سفارشات پر عمل درآمد کیا جانا ضروری ہوگا، جس کے لیے ملکی خزانے پر جو ہے نا وہ دور اثرات مرتب ہوں گے، اور مستقبل میں جو فسکل مینجمنٹ جو خراب ہو چکا ہے ہمارا اس کو درست کرنے میں جو ہے نا وہ ٹائم لگے گا اور بہتری آئے گی۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ پے اینڈ پینشن کمیشن کی جانب سے سول اینڈ ملٹری جو گورنمنٹ سرونٹس ہیں ان کو ملنے والے 150 کے قریب جو مختلف الاؤنسز ہیں ان پر نظر ثانی کی جا رہی ہے۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ قیام پاکستان سے لے کر اس وقت تک ملک میں سرکاری ملازمین کے پے سکیلز میں 3 مرتبہ جو ہے نا وہ تبدیلی کی جا چکی ہے۔ قیام پاکستان سے لے کر یعنی 1947 سے لے کر 1972 تک ملک میں سرکاری ملازمین کے لیے پی پی ایس نافذ تھے، جس کو پریپیچول پے سکیلز کہا جاتا تھا۔ اس کے بعد 1972 میں نیشنل پے سکیلز متعارف کروائے گئے جو 1976 تک نافذ العمل رہے، اور 1976 کے بعد اب تک جو ہے نا یہ بیسک پے سکیلز جس کو کہا جاتا ہے BPS بنیادی پے سکیلز یہ متعارف کرائے گئے تھے جو اب تک نافذ العمل ہے۔ تو ذرائع کے مطابق سرکاری ملازمین کو 150 کے قریب جو مختلف نوعیت کے الاؤنسز ملتے ہیں، جن میں سے بہت سے الاؤنسز اب ضروری نہیں رہے کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے نا ترقی ہو چکی ہے، اور یہ الاؤنسز عصر حاضر کے سے مطابقت نہیں رکھتے، تو ان میں تبدیلی کی جانی ضروری ہے۔ ذرائع نے یہ بھی بتایا ہے کہ فوج میں ملازمین کو مفتی الاؤنس جو ملتا ہے جو کہ 80 روپے کے قریب ہے، اور یہ صرف ایک بار ملتا ہے۔ اس سے نئے بھرتی ہونے والے ملازم کو اپنے لیے کپڑے سلائی کروانا ہوتے ہیں۔ اب 80 روپے غالباً کپڑے سلوائی جو ہے نا وہ درزی نہیں لیتا، یہ تو دور کی بات ہے، بلکہ 80 روپے میں تو 1 گز کپڑا بھی اب نہیں آتا، تو اس کو جو ہے نا وہ ریوائز کیا جانا مطلوب ہے۔ اسی طرح نرسوں کو جو ہے نا 150 روپے نرسنگ سوٹ کے لیے ملتے تھے، اب بھی مل رہے ہیں، اور اس قسم کے بہت سے الاؤنسز ہیں جو انتہائی غیر حقیقت پسندانہ ہیں۔ تو کمیشن نے یہ تجویز دی ہے کہ ملازمین کو ملنے والے ان الاؤنسز میں سے جو غیر ضروری الاؤنسز ہیں وہ ختم کر دیے جائیں، اور جو الاؤنسز ہیں ان کو وقت کی ضرورت کے مطابق ان میں تبدیلی جو ہے نا وہ لائی جائے۔ تو ناظرین گرامی، یہ جو پے اینڈ پینشن کمیشن کی جو رپورٹ تھی اس کے کچھ مندرجات اخبارات کے ذریعے سامنے آئے ہیں جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔